अस्सलाम वालेकुम। कैसी है जनाब मेरी प्यारी सी यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और खैर खैरियत से होंगे। और मैं रब ताला से दुआ गो हूँ कि रब ताला आपके लिए रहनुमाई के बेहतरीन से बेहतरीन रास्ते खोले। एक चीज़ जो हम सब फील करते हैं और बहुत से लोग जो मुझे इंस्टा पे मैसेज भी करते हैं वो भी इस चीज़ को मेंशन करते हैं, वो ये कि जब हम ख़ुद को मोटिवेट करना चाहते हैं और हम मोटिवेशनल चीज़ें सुन रहे होते हैं तो बस ऐसा जोश पैदा होता है कि बस हम सब कुछ कर सकते हैं। ऐसा लगता है कि बस हमारे अंदर से जो है ना एक क़ुव्वत पैदा हो रही, बस आज तो जो काम हम कर नहीं पाए थे वो तो बस हो ही जाएंगे सब के सब। लेकिन थोड़ी देर के बाद ऐसा होता है कि वो कैफियत नहीं रहती और फाइनली वो फिज़ल आउट हो जाती है और हमें लगता ही नहीं कि वो हम थे, हम फिर वही पहले जैसे हो जाते हैं। तो ऐसा क्यों होता है? साइंस ने ये प्रूव किया कि जितनी हमारी मोटिवेशनल स्पिरिट रहती है सुनने के बाद जो हम इतने मोटिवेटेड होते हैं, तो ये लास्ट करता है फॉर अबाउट 40 मिनट्स या 45 मिनट्स और उसके बाद जो है ना वो ख़त्म हो जाता है। लेकिन हमें तो जो है ना अपनी लाइफ को चेंज करने के लिए एक परमानेंट मोटिवेशन चाहिए। तो फिर वो परमानेंट मोटिवेशन कहाँ से आए? अब क्या है कि अल्लाह ताला ने जो है ना हमें जब मुसलमान बनाया तो हमारे लिए हर चीज़ का ऐसा इंतज़ाम किया है कि हम किसी और इंसान के ऊपर डिपेंडेंट नहीं होते। हम रब ताला के साथ ही जब जुड़ते हैं तो रब ताला ही हमारे लिए रास्ते खोलता है और हमारी डिपेंडेंसी जो होती है ना वो हर लिहाज से सिर्फ अल्लाह सुब्हाना ताला के ऊपर होती है। आज एक सिस्टर ने जो है वो अपनी स्टोरी शेयर की है। वो कहती हैं कि वो लाइफ में जो है वो प्रॉब्लम से गुज़र रही थी। हस्बैंड की डेथ के बाद जो है वो लाइफ में बहुत चैलेंजेस थे और कहती हैं कि एक तो अचानक से बहुत ज़िम्मेदारियों का बोझ और कहती है कि मुझे टेंशन इतनी ज़्यादा होती थी चीज़ों की कि मुझे लगता था मैं बहुत कोशिश करती हूँ कि मैं ख़ुद को मोटिवेटेड रखूँ, मैं ज़्यादा प्रोडक्टिव हो जाऊँ, लेकिन मैं कर नहीं पा रही थी। फिर कहती हैं करते करते जो है वो मैंने अपने कुछ लाइफस्टाइल चेंजेस किए और उससे जो है ना मुझे लगा कि मेरी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा जो है मैंने मिरेकल्स फ़ील किए और मैंने फ़ील किया कि मैं ज़्यादा प्रोडक्टिव और ज़्यादा पॉजिटिव हो गई और वो मोटिवेशन जो कि आप चाहते हैं कि आपको हो और मेंटेन रहे वो भी रहने लगी। कहती हैं एक तो मैंने ये अपनी आदत चेंज की कि मैं सुबह के वक्त उठती थी फजर से पहले और कोशिश करती थी कि मैं आराम से तसल्ली से तहज्जुद पढूं और उस टाइम जो है वो दुरूद शरीफ पढ़ के अपने सारे मसले रब ताला को बता दूं। और दिन के शुरू में जो है वो इस तरह से मेरी इब्तिदा होती थी अल्लाह ताला को अपने मसले बताने से। तो मुझे लगता था कि जैसे उस वक्त में अल्लाह ने इतना सुकून रखा है कि जितनी मेरी टेंशन है ना वो वक्त के साथ साथ ऐसा हुआ कि मुझे लगता था जैसे किसी स्पंज के अंदर नहीं, जैसे आप एक्सेस वाटर जो है वो एब्जॉर्ब कर लेते हैं। कहती मुझे ऐसे लगता था जैसे किसी ने जो है ना वो सारी की सारी मेरी टेंशन जो है ना उसको एब्जॉर्ब कर लिया। और जिस दिन भी मैं सुबह उठ के इस तरह से अपनी रूटीन स्टार्ट करती हूँ तो मुझे ऐसा लगता है कि मेरी टेंशन जो है ना उसको ब्लॉक लग जाता है और मुझे इतनी पॉजिटिविटी मिलती है और इतना सुकून मेरी पर्सनालिटी में होता है कि मेरा वो दिन बहुत अच्छा गुजरता है। कहती इस प्रैक्टिस से मैंने ये डिफरेंस फ़ील किया कि वो दिन जिस दिन मैं इतनी कोशिश नहीं करती थी या मेरी फ़जर जो है वो लेट हो जाती थी या फ़जर से पहले उठ के मैं तहज्जुद नहीं पढ़ पाती थी, तो हर दिन जो है वो डिफरेंट होता था। लेकिन सबसे ज़्यादा क्वालिटी उस दिन होती थी जिस दिन मैं सुबह उठ के तहज्जुद के वक्त दुरूद शरीफ पढ़ के अपने सारे मामलात अल्लाह के सुपुर्द करती थी। तो उस दिन मुझे लगता था कि जो है ना वो वाकई कोई मेडिसिन है उस वक्त के अंदर। ये सिस्टर कहती हैं जब तक कि मैंने ये चेंजेस नहीं किए थे तो मेरे साथ बहुत ज़्यादा ये चीज़ होना शुरू हो गई थी कि बैठे बैठे मुझे लगता था कि मेरा दिमाग बंद हो रहा है, बहुत ज़्यादा मुझे टेंशन होती थी, बेचैनी होती रहती थी या फिर बैठे बैठे मुझे लगता था कि मुझे इतनी घबराहट है कि मुझे सांस नहीं आ रहा। या फिर कहती हैं कि बैठे बैठे बस ऐसे होता था जैसे अचानक से जो है ना वो दिल हर चीज़ से उचाट हो गया, कुछ अच्छा नहीं लग रहा, कुछ करने को दिल नहीं चाह रहा, बस दिल चाह रहा सब कुछ छोड़ छाड़ के भाग जाऊं। कहती है चूँकि राह फरार जो है वो मुमकिन नहीं थी, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ थी, ख़ुद को भी संभालना था और बाकी सारे मामला जो है वो फैमिली के बच्चों के भी देखने थे। कहती है कि फिर मैंने दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू किया और बहुत कॉन्शियसली पढ़ना शुरू किया और दुरूद शरीफ को जिस तरह से उसके फ़ायदे हैं, जिस तरह से दुरूद शरीफ को पढ़ने का हक़ है, मेरी कोशिश होती थी मैं दुरूद शरीफ के बारे में पढूं और कोशिश करूं जितना मैं बेहतर तरीके से, जितना ज़्यादा मोटिवेशन के साथ, जितना ज़्यादा जो है मैं लगन से, मोहब्बत से पढ़ सकती हूँ ना, मैं वैसे पढूं। और कहती पता नहीं दुरूद शरीफ पढ़ते पढ़ते ही मेरे जहन में आ गया कि मुझे इस दुरूद शरीफ को जो है ना वो ऐसे लेना है कि जैसे ये मेरी चार्जिंग है। कहती है कि मैंने इसको ऐसे लेना शुरू किया
کہ ہم کو بھی جو ہے نا وہ صبح خود کو ایسے ہی چارج کرنا ہے، موٹیویٹ کرنا ہے درود شریف پڑھ کے، رب تعالیٰ سے جڑ کے، جس طرح سے کہ ہم صبح صبح اپنے سارے گیجٹس جو ہیں ان کو گھر سے نکلنے سے پہلے جو ہے وہ چارج کرتے ہیں، تاکہ سارا دن جو ہے وہ فلی آپریٹو فارم میں ہو، ساری ایپس ان پہ کھلیں اور سب بہت اچھی فارم میں چلیں۔ بالکل ایسے ہی میں نے اپنے ایکسپیرینس سے یہ نوٹ کیا کہ جب آپ بہت درود شریف پڑھتے ہیں تو رب تعالیٰ آپ کو اتنا موٹیویٹڈ رکھتا ہے، آپ کے وقت میں اتنی برکت آ جاتی ہے، دعائیں ایسی قبول ہوتی ہیں کہ بعض اوقات تو آپ کو سوچ آتی ہے اور رب تعالیٰ اس کا انتظام کر دیتا ہے۔ اور ایسی چیزیں جب آپ کے ساتھ بہت ہونے لگتی ہیں تو یہ آپ کے لیے اتنی زبردست موٹیویشن ہے کہ آپ کو جگہ جگہ جو ہے نا وہ لوگوں کی باتیں جا کے سننے کی ضرورت نہیں ہے۔ ایسا لگتا ہے کہ آپ درود شریف سے جڑے اور رب تعالیٰ نے آپ کے لیے جہاں موٹیویشن چاہیے، جہاں کانفیڈنس چاہیے، جہاں پلاننگ چاہیے، جہاں آپ کو غیبی مدد چاہیے، تو رب تعالیٰ کی طرف سے ہر چیز کا انتظام خود بخود ہوتا چلا جاتا ہے اور آسانیاں آپ تک رب تعالیٰ خود ہی پہنچا دیتا ہے۔ جو موٹیویشن آپ کو درود شریف پڑھنے سے ملتی ہے وہ موٹیویشن آپ کو کسی بھی موٹیویشنل اسپیکر کی اسپیچ سننے سے نہیں ملے گی۔ میں وہ سارے لوگ جو کہ بہت زیادہ موٹیویشن کی تلاش میں ہیں یا وہ چاہتے ہیں کہ وہ کوئی کام کرنا چاہتے ہیں، اس کے لیے وہ عزم و ہمت ان میں آ جائے، میں انہیں کہوں گی کہ وہ درود شریف سے سٹارٹ لیں اور پھر دیکھیں کہ کیسے کیسے رب تعالیٰ کے کرم نہیں ہو جاتے۔ کہتی ہے پھر درود شریف کو میں نے پڑھنا شروع کیا اور اس نیت سے پڑھنا شروع کیا کہ ڈیلی جب میں یہ پڑھ رہی ہوں تو رب تعالیٰ جو ہے مجھے پروڈکٹیو بھی بنائے گا اور مجھے موٹیویشن بھی دے گا۔ کہتی ہے پھر جب میں نے اس نیت سے جو ہے وہ درود شریف کو پڑھنا شروع کیا، ایسے اپنے معاملات رب تعالیٰ کے سپرد کرنا شروع کیا اور ڈیلی بیسز اللہ تعالیٰ سے اپنے کاموں کے لیے ضرور صبح اٹھتی تھی اور اٹھ کے خوب درود شریف پڑھ کے جو ہے مدد مانگتی تھی، تو میں نے دیکھا کہ سلولی اینڈ اسٹیڈیلی جو ہے رب تعالیٰ نے میری ذات کے اندر بہت سکون دینا شروع کیا، رب تعالیٰ نے میری چیزوں سے رہنمائی کرنا شروع کی، معاملات میرے لیے آسان ہونا شروع ہو گئے۔ کہتی یہاں تک کہ کتنے کام ایسے ہوئے کہ جو میں نے تہجد میں اٹھ کے یا دن کے وقت کسی بھی وقت بیٹھ کے خوب درود شریف پڑھ کے رب تعالیٰ سے دعا مانگی تو میرے کام ایسے ہوئے کہ ارد گرد والے لوگ بھی پوچھتے تھے کہ یہ کیسے ہو گیا، یہ تو ممکن نہیں تھا۔ یا جاب پہ ایسا تھا کہ سرٹن کام ہوئے جو کہ کولیگز وغیرہ نے پاس سے بولا کہ یہ تو ہوتا نہیں، تمہارے یہ کام کیسے ہو جاتے ہیں۔ کہتی لیکن دل ہی دل میں مجھے پتا تھا کہ میرا رابطہ رب تعالیٰ سے ہے، تو رب تعالیٰ مجھے درود شریف کی یہ معجزے دکھا رہا ہے کہ جس طرح میں چاہتی تھی مجھے رب تعالیٰ نے وہ سکون بھی دے دیا اور وہ موٹیویشن بھی دے دی ہے، اور ڈیلی ایسا تھا کہ میں درود شریف کو ایسے پڑھتی تھی کہ مجھے خود کو چارج رکھنا ہے اور خود کو چارج رکھنے کے لیے مجھے درود شریف کو پڑھتے رہنا ہے اور رب تعالیٰ کے ساتھ اپنے کنیکشن کو مینٹین کرنے کے لیے بھی مجھے درود شریف کو بڑھاتے چلے جانا ہے۔ میں اپنے ایکسپیرینس سے یہ کہنا چاہوں گی کہ آپ کو جس چیز کے لیے بھی موٹیویشن چاہیے آپ اس مقصد کو ذہن میں رکھیں اور درود شریف پڑھنا شروع کر دیں اور اللہ تعالیٰ سے مدد مانگتے چلے جائیں۔ شروع میں ہو سکتا ہے کہ ایسا ہو کہ جیسے آپ درود شریف پڑھنا روکیں تو آپ کو لگے کہ آپ کی موٹیویشن جو ہے وہ ختم ہونا شروع ہو گئی ہے، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ آپ یہ دیکھیں گے کہ جتنی دیر تک آپ ورد کرتے رہیں گے تب تک بھی موٹیویشن رہے گی، اور جب پڑھنا بند بھی کریں گے، زبان رک بھی جائے گی، تو پرماننٹ باڈی کے اندر جو ہے نا ایک موٹیویشنل فیچر جو ہے وہ ڈیولپ ہو جائے گا اور یہ چیزیں ہر وقت آپ کے ساتھ رہیں گی، آپ کی پرسنالٹی کا حصہ بن جائیں گی۔ کسی بھی موٹیویشنل اسپیکر کی اسپیچ سننے کے بعد تو ایسا ہے کہ آپ کو وہ ساری چیزیں خود میں ڈیولپ خود کرنی پڑتی ہیں کہ لیکن درود شریف چونکہ آپ رب تعالیٰ کے ساتھ جوڑ کے پڑھتے ہیں تو رب تعالیٰ کا یہ کرشمہ ہوتا ہے کہ وہ ساری چیزیں جن کی آپ کو ضرورت ہوتی ہے، وہ ساری چیزیں جو کہ آپ کی پرسنالٹی میں ڈیولپ ہونی ہوتی ہیں، وہ ساری چیزیں جو کہ آپ کے حالات میں بدلنی ہوتی ہیں، وہ سب کچھ رب تعالیٰ ذمہ داری لے لیتا ہے اور وہ سب کیسے سارا کچھ جو ہے وہ آپ کے لیے ارینج ہوتا چلا جاتا ہے، آپ کو پتہ بھی نہیں چلتا۔ تو پھر فائدہ کس چیز میں ہوا کہ موٹیویشن کسی موٹیویشنل اسپیکر سے لی جائے یا موٹیویشن جو ہے اس کے لیے درود شریف پڑھا جائے اور رب تعالیٰ ہر چیز کا انتظام، چاہے وہ آپ کی باڈی ہو، چاہے وہ آپ کے حالات ہوں، چاہے وہ آپ کے انعامات ہوں، چاہے آپ کے گولز ہوں، سب کچھ رب تعالیٰ سیٹ کر دیتا ہے۔ آپ میں سے کسی کو بھی جو ہے وہ اگر اپنی موٹیویشنل سٹوری جو ہے وہ میرے ساتھ شیئر کرنی ہو تو آپ انسٹا پہ میرے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں۔ تب تک خوب درود شریف پڑھیں اور رب تعالیٰ سے دین اور دنیا کی تمام بہتریاں بھلائیاں جو ہیں وہ اپنی دین، دنیا اور آخرت کے لیے جو ہے وہ لکھوا لیں۔ خوب کوالٹی پیدا کریں عبادت میں، خوب کوالٹی پیدا کریں اپنی دنیا کی زندگی میں اور درود شریف کی کثرت کر دیں۔ ملتے ہیں چھوٹے سے بریک کے بعد نیکسٹ ویڈیو میں۔ ٹل دین اللہ حافظ۔